गुनाहगारोची अस्तगफिरुल्लाह विजार रबला तकना तुम्ही रहमतिल्लाह كيف حالك سوال شدو منصورا كيف حالك سوال شد منصورا مخاطب ورتا إني على الله چې رسول کړي کلمات د بوتان وای نو مخاطب ورته الحمدلله وزا یک خرسو شیطان یبتلم سوکړه كخرسو شيطان يبتا لمس وكرزان وغيب ورتاوز بالله كخرسو شيطان يبتا لمس وكرزان وغيب ورتاوز بالله يسمر جزمك ناس ما نجده دمرا ایمان دا مسلمان جده يسمر جزمك ناس ما نجده دمرا ایمان دا مسلمان جده دمرا ایمان دا مسلمان جده किताबों की किताब का गोरी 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 किताबों की कुरान पढ़ते तुम ईमान द मुसलमान पढ़ते मक्कीना आसमान कहते तुमरा ईमान द मुसलमान कहते तुमरा ईमान द मुसलमान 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 गोरी औलियाओं की वली तगुरी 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 औलियाओं की निशान करते तुम ईमान मुसलमान करते जन्नत आसमान करते तुम ईमान मुसलमान करते तुम ईमान मुसलमान करते दिल मस्कर फूल लगनूर हम नजर आका दामा खाम दे मस्ते पीर पता खराका बील तान ची दबल मखरज नशी तर नगवाना मा सता गसी सराका لنډه خلیل صدا سرات وای
सखी दाशना येऊ चकरा ला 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 शायरान की शायर कबूरी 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 शायरान की रहमान चते ईमान